इसलिए तुमको अच्छा ससुर मिला, इसलिए अच्छी ससुराल मिली, इसलिए अच्छे शौहर मिले। बेटी अगर सास एहसान नहीं करती तो तुमको कुछ नहीं मिलता। सास को दुश्मन मत समझना, सास को मुसीबत मत समझना। सास कभी माँ होती है, कभी माँ से बढ़ करके होती है। बेटी की तरफदारी में दामाद जेल जाएगा, हाथ उठा दीजिए, इंशाल्लाह बिल्कुल सही जा रहा। बंदगी से हमें तो मतलब है, हम सवाब अजाब क्या जाने, किसमें कितना सवाब मिलता है, इश्क वाले हिसाब क्या जाने। ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान, ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान। आँखों से तूने अपनी कितने जनाजे देखे, हाथों से तूने अपने दफनाए कितने मुर्दे। अंजाम से तो अपने, अंजाम से तो अपने क्यों इतना बेखबर है। ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान, ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान। मखमल पे सोने वालों मिट्टी में सो रहे हैं, शाहो गदा यहाँ पर एक साथ सो रहे हैं। दोनों हुए बराबर, दोनों हुए बराबर, ये मौत का असर है। ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान, ओ गाफिल इंसान इंसान, ओ गाफिल इंसान। माँ बाप बैठे हैं, बच्चे भी बैठे हैं, आखिरी पैगाम सुना रहा हूँ, जल्दी को मुकम्मल कर रहा हूँ। आप लोग सुनने के लिए तैयार है? दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। औरत को सर पर बिठाएंगे, पैर के नीचे रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर, जिनका वोटर लिस्ट में नाम नहीं आया वो भी हाथ उठाया, जिन छोटे छोटे बच्चे। खैर जाने दीजिए, ध्यान से आप लोग सुन लीजिए, जलसा काबिल कबूल हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। माँ बेटी दोनों की उम्र बराबर, दोनों जवान, दोनों की बराबर उम्र। आप कहेंगे यार माँ बेटी दोनों की उम्र बराबर कैसे हो सकती है? माँ का नाम फातिमा, माँ का नाम आयशा, बेटी का नाम फातिमा, दोनों सौतेली माँ और बेटी। लेकिन सौतेला सुलूक नहीं, सहेली जैसा सुलूक। बेटी मन की बात माँ से करे और माँ मन की बात बेटी से करे। एक मजलिस में माँ बेटी, बेटी मुस्कुराई तो माँ ने कहा कि बेटी बेमौका मुस्कुराने की क्या वजह? हंसने का कोई मौका नहीं था, तू क्यों हंस रही है? तो बेटी ने कहा कि अम्मा ख्याल आया इसलिए मुस्कुरा रही हूँ। कहा क्या ख्याल आया? क्या ख्याल ही आया कि मैं तो रसूलुल्लाह की बेटी हूँ, आप तो अबू बकर की बेटी हो। समझ में आ गया कि बेटी को फख्र हो रहा है, सर उठा रही है, अदब भी देना है, हौसला भी देना है। बेटी तूने सच कहा, उसी नबी के सदक़े में हमें कुरान मिला, उसी नबी के सदक़े में हमें ईमान मिला। बेटी तूने सच कहा, लेकिन बेटी मुझे भी ख्याल आ रहा है, मुझे भी हंसी आ रही है। अब बेटी के कान खड़े हुए कि माँ को किस बात पर हंसी आ रही, कौन सा ख्याल आ रहा? अब बेटी एक वक्त आएगा तू इंतकाल करेगी, कब्र में पहुंचेगी, एक वक्त आएगा कब्र से निकलेगी, तुम्हारे हक में फैसला होगा, जन्नत जाएगी। बेटी मेरा भी वक्त आएगा, मैं कब्र में जाऊंगी, मेरा भी वक्त आएगा, कब्र से निकलूंगी, मेरे हक में फैसला होगा, मैं भी जन्नत में जाऊंगी। लेकिन बेटी मुझे हंसी इस बात पर आ रही है कि जिस वक्त तू जन्नत में जाएगी तेरे हाथ में अली का हाथ होगा, बेटी जिस वक्त मैं जन्नत में जाऊंगी मेरे हाथ में रसूलुल्लाह का हाथ होगा। दूसरी मिसाल आ रही, ध्यान से इसको सुनिएगा। बेटी आई बाप के पास, कहा अब्बा एक शिकायत लेकर के आई हूँ। बेटी का नाम फातिमा और अब्बा का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेटी आई फरियाद लेकर के, अब्बा आपने मेरा ऐसे जवान से निकाह किया है, ऐसे जवान से मेरा आपने निकाह किया है जिसकी आंख कमजोर है। बेटी फरियाद लेकर के आई, बाप की खिदमत में आई
کہ آپ نے جس لڑکے سے میرا نکاح کیا ہے، جس جوان سے آپ نے میرا نکاح کیا ہے، اس کی آنکھ کمزور ہے۔ تو باپ نے کیا تعلیم دی وہ میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ بیٹی، میں نے اس جوان سے تمہارا نکاح کیا ہے جو سب سے پہلے اسلام لایا۔ بیٹی، میں نے تمہارا اس جوان سے نکاح کیا ہے جس کے پاس سب سے زیادہ علم تھا۔ بیٹی، میں نے اس جوان سے تمہارا نکاح کیا ہے جس کے پاس اخلاق اور انسانیت زیادہ تھی۔ بیٹی، صورت کو مت دیکھو، سیرت کو دیکھو۔ بیٹی خفا ہو کر کے آ گئی۔ باپ نے پوچھا کہ فاطمہ کیسے آئی؟ کہا علی سے ناراض ہو کر کے آئی، علی سے خفا ہو کر کے آئی۔ تو باپ نے کہا کہ بیٹی یاد رکھنا، میں تمہارا باپ ہوں، علی تمہارے شوہر ہیں، علی کی اجازت کے بغیر اگر میرے گھر آؤ گی دروازہ بند تو ملے گا، کھل نہیں سکتا۔ بیٹی اپنے شوہر کو ناراض مت کرنا، وہی تمہارے لیے جنت ہے، وہی تمہارے لیے دوزخ ہے۔ اگر تم نے اپنے شوہر کو ناراض کیا، تمہارا انتقال ہو گیا، بیٹی میں زندہ رہا، تمہاری نماز جنازہ پڑھاؤں گا بھی نہیں، پڑھوں گا بھی نہیں۔ رخصتی کا موقع ہے۔ ماں نے بیٹی سے کہا کہ بیٹی میں کیسے سسرال جا رہی ہو، شوہر کی ناک کی حفاظت کرنا، شوہر کے کان کی حفاظت کرنا، شوہر کی آنکھ کی حفاظت کرنا۔ تو بیٹی نے کہا اماں ناک اس کی حفاظت کیسے میں کر سکتی ہوں؟ کہا بیٹی تمہارے گناہ کی بدبو تمہارے شوہر کی ناک میں نہ پہنچے، یہ شوہر کے ناک کی حفاظت ہے۔ بیٹی تمہاری غلط بات تمہارے شوہر کے کان میں نہ پہنچے، یہ شوہر کے کان کی حفاظت ہے۔ بیٹی گھر میں اٹیچر پھٹیچر مت رہنا، صاف ستھرے کپڑے پہننا، آنکھ میں سرما لگانا، وضو کر کے رہنا، اٹیچر پھٹیچر مت رہنا۔ شوہر جب گھر میں رہے بن سور کر کے رہنا، آنکھ میں سرما لگانا، وضو کر کے رہنا اور صاف ستھرے کپڑے پہننا، تاکہ آنکھ سے جب تمہارا شوہر تم کو دیکھے تو اس کی آنکھ بھی ٹھنڈی ہو، اس کا دل بھی خوش ہو جائے۔ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں۔ جب میکے سے بیٹی سسرال جاتی ہے تو سب لوگ روتے، لیکن جب بیٹی سسرال سے میکے آتی ہے تو سب لوگ سوال کرتے، سارے گھر کی عورت جمع ہو جاتی ہے اور اس سے پہلا سوال کرتی بیٹی شوہر کیسا تھا؟ تو لڑکی کہتی سبحان اللہ۔ اس کے بعد سوال پوچھا جاتا بیٹی سسر کیسے تھے؟ تو الحمدللہ۔ اس کے بعد تیسرا سوال ہوتا سسرال کیسی تھی؟ تو ماشاءاللہ۔ اس کے بعد کہا جاتا بیٹی ساس کیسی تھی؟ انا للہ، جلے تو جلال تو اس بلا کو ٹال۔ تو ماں کو اندازہ ہو گیا کہ بیٹی کو سسرال بھی پسند ہے، شوہر بھی پسند ہے، سسر بھی پسند ہے، مگر ساس پسند نہیں۔ اب ماں نے کتنے خوبصورت انداز میں بیٹی کو تعلیم دیا۔ اللہ سب کو ایسی ہونہار ماں نصیب فرمائے، سب کو ایسی ہونہار بیٹی نصیب فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا، ماں نے کہا بیٹی میرے ایک سوال کا جواب دو۔ تمہارے سوال سے جواب سے پتا چلا کہ تم کو سب پسند ہے، ساس پسند نہیں ہے، لیکن بیٹی میرے سوال کا جواب دو۔ تم میکے سے جو سسرال گئی تھی کون لے کر کے گئی تھی؟ کہا میری ساس آئی تھی، مجھ کو دیکھا سنا تھا، پسند کیا تھا، میرے اپنے بیٹے سے نکاح کرا کر کے میں کیسے سسرال لے گئی۔ کہا بیٹی بس اب رک جاؤ، اس ساس کا احسان تمہارے اوپر ہے، اس لیے تم کو اچھا سسر ملا، اس لیے اچھی سسرال ملی، اس لیے اچھے شوہر ملے۔ بیٹی اگر ساس احسان نہیں کرتی تو تم کو کچھ نہیں ملتا۔ ساس کو دشمن مت سمجھنا، ساس کو مصیبت مت سمجھنا، ساس کبھی ماں ہوتی ہے، کبھی ماں سے بڑھ کر کے ہوتی ہے۔ بیٹی کی طرفداری میں داماد جیل جائے گا، ہاتھ اٹھا دیجئے، انشاءاللہ بالکل صحیح جا رہا۔